देखते हैं कि हमारे मजहबी मामलात में ये इंटरफेरेंस है, मुदाखलत है और इस तरह के किसी कानून की कोई ज़रूरत नहीं है। हम इसे रिजेक्ट करते हैं। 1995 का जो वक्फ बिल है और उसके बाद 2010 और 13 में कुछ अमेंडमेंट्स लाए गए, ये सारे अमेंडमेंट्स जो है वक्फ के निज़ाम को बेहतर बनाने के लिए लाए गए थे। 2024 में जो अमेंडमेंट लाए गए हैं, इसका इंटेंशन ही वक्फ के निज़ाम को ख़त्म करना, उसको डैमेज करना। हम उनकी नेक नीयती पर यकीन करते हुए कहते हैं आप उन जायदादों को छोड़ दें जिन पर आपने कब्ज़ा कर रखा है, हमारा वक्फ सही हो जाएगा। दो अलग अलग चीज़ें हैं। हमारा काम है अपने हुकूक के लिए लड़ना, उनकी नीयतों में खोट है, वो अपना हिसाब देंगे। एक बात। दूसरी बात यह है कि देखिए, बाबरी मस्जिद का जो फैसला था, उस जजमेंट में खुद अदालत ने ये एतराफ़ किया है, न वहाँ पर कोई मंदिर थी, न मंदिर के आसार मिले, न मंदिर तोड़कर बनाया गया। ये खुद इस बात का एतराफ़ है कि वो जो फ़ैसला दे रहे हैं वो इंसाफ के तकाज़ों की बुनियाद पर नहीं दे रहे हैं, वो आस्था की बुनियाद पर दे रहे हैं। अब अगर अदालतें आस्था की बुनियाद पर फैसला करने लगे तो गाँव की पंचायतों का क्या होगा और गली कूचों में लड़ने वालों का क्या होगा, आप नहीं कह सकते। अब देखिए, ये तो एक मुनज़्ज़म कोशिश है कि मुसलमानों की चाहे मजहबी आवाज़ हो या सियासी आवाज़ हो, उसको ख़त्म किया जाए। ख़ास तौर पर सियासी एतबार से मुसलमानों को अछूत बनाने की प्लानिंग है और उसमें बहुत हद तक कामयाब हुए हैं। हमें अपना एक बाशूर कम्युनिटी की हैसियत से अपने कायदीन की, अपने असासे की हिफाजत करनी चाहिए। देखिए, सीधी सी बात है, इस्लाम हमेशा बाकी रहेगा और जो मुसलमान इस्लाम को थामे रहेंगे, किताब व सुन्नत को, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, वो कभी मिटाए नहीं जा सकते। बस ख़त्म। देखिए, उनका क्या इरादा है वो तो आपने सुन ही लिया है, लेकिन इंशाअल्लाह हम लोग इस बिल को कभी कबूल नहीं करेंगे। इसके लिए जो भी कानूनी लड़ाई लड़नी होगी, जिस तरह भी हमारे को कानून जितना हक देता है, कानूनी दायरे में हम लोग इंशाअल्लाह लड़ाई लड़ेंगे। इसलिए जमा किया गया है कि ये जाने के असल मसला क्या है, आगे आने वाला जो वक्त है उस पर क्या पेश आएगा, उसके लिए कॉन्स्टिट्यूशन कलर में 35 से 40 ये भी बात आई है। अभी मुकर्रिरीन ने भी ये बात की है कि वक्फ बिल जो है इसको रोका जाए और पूरी ताकत लगाई जाएगी। जो भी जमहूरी कोशिश होगी, वो जमहूरी कोशिशों के साथ जो है इसको क्या नाम है, रुकवाने की कोशिश की जाएगी और इंशाल्लाह इसमें कामयाबी मिलेगी हम लोगों को। इसके लिए एक शेर यही है कि अब ना आएगा अबाबिल का लश्कर कोई, अपने काबा की हिफाजत हमें खुद करनी है। ये तो हमारी प्रॉपर्टी है, हमारे बाप दादा की प्रॉपर्टी। हम अगर सही नहीं इस्तेमाल कर रहे हैं तो हमारे खानदान वाले ना हमें ठीक करेंगे, गवर्नमेंट हमको ठीक करने नहीं आएगी। हमारी कमी है, ये हमारी कमी है, हमको करना चाहिए तो वो हम ठीक करेंगे। अब जाके आवाज उठाएगी मिल्ली कौंसिल हर मामले में आवाज़ उठाती है और इंशाल्लाह मिल्लत का, मुल्क का जहाँ जहाँ भी फायदा है। कोलकाता शहर में कंस्ट्रक्शन तो धड़ल्ले से हो रहे हैं वक्त। देखिए, कंस्ट्रक्शन का जहाँ तक मामला है, ये सब हम लोगों का उससे मतलब नहीं है, लेकिन गैर कानूनी तरीके से कहीं हो रहा है तो इस पर कानूनी मामला होना चाहिए और उसको रोका जाना चाहिए। हम लोग का तो अभी पहला स्टेप है कि मिशन तालीम 2050 है कि हम तालीम के मैदान में इतना काम करें कि 2050 तक हमारे मुल्क का एक भी बच्चा जाहिल ना रहे, बच्चा बच्ची सब पढ़ा लिखा रहे। ये हमें 2013 से ये चल रहा है, हम मिशन लेकर के चल रहे हैं। मीटिंग मतलब ये तो कॉन्फ्रेंस हुआ, वक्फ बिल जो नया बिल आया इसका ऊपर डिस्कशन हुआ, तो पास नहीं होगा, यही तो हम लोग मांगते हैं। डर का माहौल है अभी भी लग रहा है। हाँ, डर का माहौल है। डर का माहौल कुछ नहीं है। हम लोग इसको क्रिटिसाइज कर रहा है, बिल ठीक नहीं है, कम्युनिटी के लिए हार्मफुल है। इसके लिए जो जो करना है करेंगे, सब मिल के करेंगे। अगला कदम क्या होगा सर? अगला कदम बिल को रिजेक्ट कराना है। जो देना है कानूनी तौर पे हम लोग किया ऑलरेडी कर। जो है हर वक्त सरगर्म है, ख़ास करके ये बिल को लेकर तो बहुत ज़्यादा ही सरगर्म है। मैं बता दूं कि सिर्फ ऑल इंडिया मिल्ली कौंसिल कलकत्ता नहीं बल्कि कौमी ऑल इंडिया मिल्ली कौंसिल ने सबसे पहला प्रोग्राम 5 अगस्त दिल्ली के कॉन्स्टिट्यूशन क्लब में किया था, जबकि जहां पे लगभग 42 MPs आए थे और उन्होंने अपनी अपनी राय जो है वहाँ रखी थी
اور میں آپ کو بتا دوں کہ کلکتے میں بھی جو آل انڈیا ملی کونسل کولکتہ ہے، سب سے پہلے جو ہے تحفظ اوقاف کے سلسلے میں جو ہے پروگرام رکھا گیا تھا ہوٹل لائبریری ان میں، جس میں وقف بورڈ کے جو ہے CEO احسان علی صاحب آئے تھے، پھر امارت شریعہ کی طرف سے فہد رحمانی صاحب تھے، شبلی قاسمی صاحب تھے، امارت شریعہ کے جو ناظم ہیں وہ موجود تھے اس وقت، اور یہ ہمارے جو فراد حکیم صاحب میئر آف کلکتہ ہیں وہ موجود تھے، جناب جاوید خان صاحب جو ہیں وہ موجود تھے۔ تو اس طرح سے جو ہماری کوشش جاری ہے کہ وقف بورڈ آف ویسٹ بنگال جو ہے وہ تو ریجیکٹ کر ہی رہی ہے، اور انہوں نے اپنی رپورٹ جو ہے الحمدللہ سبمٹ کر دیا ہے ویسٹ بنگال گورنمنٹ کو، کہ ہماری یہ بھی کوشش ہے کہ ویسٹ بنگال گورنمنٹ جو ہے وہ اس کو ٹوٹلی ریجیکٹ کر دے، اور اس سلسلے میں ہمارا پروگرام کنٹینیو چل رہا ہے۔ آج ہم لوگوں نے ملی کالج میں یہ پروگرام رکھا تھا آل انڈیا ملی کونسل کولکتہ کی طرف سے، جہاں حضرت مولانا عمر عابدین صاحب جو ہیں وہ موجود تھے، جو کہ آل انڈیا ملی کونسل تلنگانہ کے سیکریٹری ہیں، اور اس کے علاوہ جو ہیں وہ بیٹے ہیں، یعنی کہ فرزند ارجمن ہے حضرت مولانا خالد صف اللہ رحمانی صاحب، جو صدر ہیں آل انڈیا مسلم پرسنل لاء بورڈ کے۔ تو ان کا اسٹڈی جو ہے بہت واسٹ ہے اس فیلڈ میں، اور وہ کام کر رہے ہیں۔ آل انڈیا مسلم پرسنل لاء بورڈ کی طرف سے جو انکار یا پھر کہہ لیجئے کہ جو بھی رپورٹس گئے ہیں JPC کو دیا جا رہا ہے، جو ریجیکشنز دیے جا رہے ہیں، اس پر ان کا بہت اہم رول ہے۔ یہ رپورٹ تیار کرنے میں ان کا بہت اہم رول ہے۔ انہوں نے بہت اسٹڈی کیا ہے، اسٹڈی کر کے اس پہ جو ہے میٹیریلز ریڈی کیا ہے، اور آل انڈیا مسلم پرسنل لاء بورڈ کو سبمٹ کیا، جس کے ذریعے JPC کو دیا گیا۔ ان کے ریپرزنٹیشن جو ہے تلنگانہ میں بھی جو ہے JPC کو جو ہے جو ہوا تھا، اس میں حضرت مولانا عمر عابدین صاحب موجود تھے۔ اور آج آپ نے دیکھا ہوگا کتنے سادہ اور سیدھے انداز میں، کتنے شاندار انداز میں پہلے تو یہ سمجھایا کہ وقف ہے کیا، اور پھر ہمارا جو ہے شرعی جو مسئلہ ہے وہ کیا ہے، اور یہ جو وقف امینڈمنٹ بل آ رہا ہے یہ کتنا خطرناک ہے، اور کتنی بڑی ایک سازش ہے کہ مسلمانوں کے پراپرٹیز کو ہڑپ لیا جائے یا چھین لیا جائے ان لوگوں سے، اور مسلمانوں کا ایک بیک بون ہے وقف، اس کو جو ہے توڑ دیا جائے، اور آپس میں اختلاف پیدا کرا دیا جائے، چاہے وہ آغا خانی کو بیچ میں لا کر، یا بورا کمیونٹی کو بیچ میں لا کر، یا شیعہ کمیونٹی کو بیچ میں لا کر، سنی اور شیعہ اور آغا خانی اور یہ سب کر کے آپس میں اختلاف پیدا کروانا چاہتے ہیں، اور ڈیوائڈ اینڈ رول پالیسی ان لوگوں کا جو ہے وہ اس کو اختیار کر کے یہ بیٹھے ہوئے ہیں۔ السلام علیکم، میں آل انڈیا ملی کونسل کولکتہ اسسٹنٹ جنرل سیکریٹری کی حیثیت سے، تو سب سے پہلے میں شکریہ ادا کروں گا ان تمام حضرات کا جو اپنا قیمتی وقت کو بالائے طاق رکھتے ہوئے آج کے اس پروگرام میں حاضر ہوئے، اور ماشاءاللہ اس پروگرام کو بہت انتہائی کامیاب بنایا، کیونکہ ظاہر بات ہے کہ حکومت نے جو وقف امینڈمنٹ بل جو ابھی پیش کیا ہے، جو ابھی پاس نہیں ہوا ہے، اس میں کافی لوگوں پہ اضطراب ہے، بے چینی ہے، اور لوگ اس کو بہت ہی اس سلسلے میں بہت پریشان ہیں کہ آئندہ کیا ہوگا۔ تو اس سلسلے میں جو ہے ایک آج آل انڈیا ملی کونسل کی جانب سے ملی علم کالج میں یہ آج پروگرام ہوا تحفظ اوقاف کے نام سے، جس میں کافی ساری باتیں آئی، اور خاص طور پہ حضرت مولانا عمر عابدین صاحب نے جس طرح سے لوگوں کو باتیں سمجھائی ہے اور اویئرنیس کیا ہے، یہ واقعی میں قابل تعریف ہے، اور امید ہے کہ جو یہاں کے جو لوگ تھے انہیں یہ بات ظاہر طور پہ سمجھ میں آئی ہے، اور انشاءاللہ یہ سلسلہ جو ہے یہ آگے بھی جاری رہے گا۔